शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को आइन दिया और उस आइन की वजह से हम इधर हैं। और उन्होंने उस आइन के जब साइन किया उस आइन को, तो उन्होंने ये कहा कि वी नीड पेशेंस, टॉलरेंस एंड अकोमोडेशन विच इज नेसेसरी फॉर द प्रिजर्वेशन ऑफ डेमोक्रेसी। लेकिन अफसोस कि इधर जो हमने मजाक बना दिया है इस हाउस का, उसका मिसाल नहीं बनता और उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। जनाब स्पीकर, बहुत ही अफसोसनाक बात है कि हम इधर अपने हलके छोड़कर इधर इसलिए आते हैं कि हम कानून साजी करें, लेकिन आपको शायद मुझसे ज्यादा पता होगा कि मैंने कल फहरिस्त देखी कि कितने कवानीन इस असेंबली में ले हुए हैं बहैसियत ट्रेजरी लॉज जो हुकूमती बेंचेस की तरफ से आए हैं, और कितने सदारती महल से ऑर्डिनेंसेस आए हैं। 40% of the laws that are under discussion in the House are ordinances. 40% जनाब स्पीकर। और आपको ये सुनकर और हैरत होगी कि ये ऑर्डिनेंसेस रात के अंधेरे में बनाई जाती हैं, लोगों को उनकी नौकरियों से निकालने के लिए बनाई जाती हैं, एक्सटेंशंस के लिए बनाई जाती हैं, तोसी के लिए बनाई जाती है। नेवर हर्ड कि ऑर्डिनेंसेस में आप HEC के हेड की टेन्योर्ड पोजीशन है 4 साल, उसको 2 साल कम के ऑर्डिनेंसेस है। चलो भाई चलो, आप नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल, क्योंकि वो आपकी इंतकामी कार्रवाइयों का हिस्सा है, उसको आप तोसी इसलिए देते हैं कि आपका सारा पॉलिटिक्स उस पर चलता है, तो वो आप एक और ऑर्डिनेंसेस के जरिए दे रहे हैं। लेकिन जनाब स्पीकर, जो ऑर्डिनेंस विच टेक्स द केक और जो बहुत ही तशवीशनाक है, एंड आई वांट टू अलर्ट दिस हाउस ऑन दैट, वो है जो हाल ही में जो एक जुमा बाजार लगाया गया ऑर्डिनेंसेस का पिछले हफ्ते। 21 ऑर्डिनेंसेस, शायद ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में लिखवा दें कि 21 ऑर्डिनेंसेस 1 घंटे में पास की, और उसमें इलेक्शंस अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस भी थी। और इस इलेक्शन अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस जनाब स्पीकर एक बहुत ही खतरनाक कानून है। ये एक रोड मैप है अगला इलेक्शन चुराने के लिए। ये एक जो आइन है, मैं समझती हूँ पाकिस्तान के आइन के बाद अगर कोई कानून अहम है तो वो इलेक्शन लॉज हैं, और इस इलेक्शन लॉ को पामाल किया गया है। इलेक्शन कमीशन के साथ आप तसादुम करने जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन कह रही है कि 72 शिकों में अक्सरियत शिकें जो हैं वो नाकाबिले कबूल हैं, वो आइन के खिलाफ हैं, वो ECP के कवानीन के खिलाफ हैं, वो आइन के रूह के खिलाफ हैं। इसलिए जनाब स्पीकर, इस कानून को फिलफौर वापस लिया जाए, और अगर नहीं तो फिर आप एक और राह हमवार करेंगे इस मुल्क में। इस मुल्क की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है इसको आप छीनेंगे। जनाब स्पीकर, एक और बहुत ही सीरियस इशू है जिसके ऊपर इधर मेरे हैदर होती साहब जो इधर मौजूद नहीं है, उन्होंने उसका जिक्र किया और मैं उसका भी जरूर जिक्र करूंगी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का मैं जिक्र कर रही थी। 2007 में जिस वक्त वो मुल्क में वापस आई तो उस मुल्क में 2 खतरात थे जनाब स्पीकर। एक खतरा आमरीत का था और दूसरा खतरा अस्करियत पसंदों का था। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की अगर जान गई है तो उस वक्त उस मुल्क के बाकी तो हमारे मुकदमे चल रहे हैं, हम चाले उसके लिए लड़ेंगे कि कौन, हमें पता है कि कौन कातिल है उनका। लेकिन जो अनासर उस वक्त थे, एक डिक्टेटर था और अस्करियत पसंद थे, और बज़ाहिर अस्करियत पसंदों ने ही उनकी शहादत जो है वो की। जनाब स्पीकर, आज में खतरा ये है, और ये मैं शेर आपको, मुझे याद आ रहा है ये एक शेर जो आज के हालात हैं। एक बार फिर आपकी सरहदों पर बेचैनी है,
آپ جس علاقے میں ہیں یقیناً آپ کے دل میں بھی یہی بات ہوگی. خیبر پختونخوا میں فارمر مرجڈ جو ہمارے ایریاز ہیں اس میں بھی بے چینی ہے جناب اسپیکر. اور یہ میں کہوں گی سینے میں جلن آنکھوں میں طوفان سا کیوں ہے؟ اس شہر میں ہر شخص پریشان کیوں ہے؟ اور ہم سب پریشان ہیں، پورا پاکستان پریشان ہے، کیونکہ اس ہاؤس میں جو فارن پالیسی ڈسکس ہونی چاہیے وزیر فارن پالیسی کے آ کر سازشیں کر کے تصادم کرا دیتے ہیں. یہاں بجٹ بکس کو اینٹوں اور پتھروں کی طرح سر پھاڑنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بتاتے نہیں ہیں کہ اس وقت اس ملک کو اس خطرے کو کیا خطرات لاحق ہیں، اور بہت خطرات لاحق ہیں جناب اسپیکر. سپٹمبر 11 جو ہے وہ ڈیڈ لائن ہے. امریکہ چلا جائے گا، پہلے بھی ایسے ہی چلا گیا تھا، اور بیچ میں ایک پورا خطہ جو ہے اس کو خطرے میں آگ میں جھونک کے جا سکتا ہے. پاکستان کی کیا حکمت عملی ہے؟ کیا ہم امن میں اپنا کردار ادا کریں گے یا کیا ہم جو ماضی کی غلطیاں ہیں وہ دہرائیں گے؟ یہ ہمیں وزیر کو بتانا ہے. یہاں پھڈے نہیں کرانے، اپنے ممبروں کی آنکھیں جو ہیں ان کو ہرٹ نہیں کرانا، سر نہیں پھاڑنے. ہمیں بتائیں، یہ تصادم کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت اس ہاؤس کو چاہیے کہ ہمیں بتائیں افغانستان کے اوپر آپ کی کیا پالیسی ہے. یو نیڈ ٹو آسک اسپیکر صاحب، اگر متاثر ہوگا یہ علاقہ تو کوئٹہ میں آگ لگے گی، متاثر ہوگا تو پشاور میں آگ لگے گی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں اس ہاؤس کو بریفنگ دی جائے. جناب اسپیکر، میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گی، کچھ بجٹ کے اوپر کچھ 2-3 نکات پہ ضرور بات کروں گی. جناب اسپیکر، یہ چوتھا بجٹ تھا جو چوتھے فائنانس منسٹر نے چوتھا بجٹ دیا، اور بہت ہی منفرد کہتے ہیں فیل گڈ بجٹ. ایسا بجٹ انہوں نے پڑھا تو مجھے یہ لگ رہا تھا، ہمارے کولیگز ڈیسکیں بجا رہے تھے، میں بھی کبھی کبھی بجا رہی تھی، لیکن میں نے کہا مجھے ٹاک شوز میں جانا ہوتا ہے، میں سن لوں کیا بات کر رہے ہیں. لگ ایسا رہا تھا کہ اس چوتھے بجٹ میں کہ کوئی سفر نامہ ڈزنی لینڈ کا پڑھ رہے ہیں، اور جھولوں کوئی ہم لوگ جھولوں میں کوئی ہم جھولتے رہے ہو، ایسی انہوں نے سب باغ دکھائے، لیکن کئی اس میں بھول بھلائیاں بھی تھیں. جناب YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.